मैंने आपको बताया है, आज अगर 308 रुपए का ओपन मार्केट में डॉलर मिल रहा है तो समझ जाए कि पाकिस्तान उधर आप पहुंच जाएगा जिधर सारे लोगों ने डॉलर खरीदना है, किसी ने सरमायाकारी नहीं करनी, बाहर से ओवरसीज पाकिस्तानी रेमिटेंस उन्होंने लीगल चैनल से नहीं भेजना क्योंकि इतना फर्क पड़ गया ओपन मार्केट और ऑफिशियल रेट के अंदर, तो ये तो मुड़ तो जा रहा है नीचे। तो इसलिए मैं फिर आखिर में अपनी सारी कौम को कहता हूं कि आप सब सबर करें, अपनी पार्टी को कहता हूं सबर करें, ये जो किया जा रहा है आपसे कान पट्टी पर बंदूक रख के जी मैं पीटीआई छोड़ रहा हूं, कोई फिक्र ना करें, कभी कोई पार्टी से नहीं खत्म होगी, पार्टी तो खत्म होती है जब नजरिया खत्म हो जाता है। आज आपके सामने पीडीएम की जमातें हैं, पूरी एस्टेब्लिशमेंट की मदद कर रही है, इलेक्शन कमीशन इनके साथ मिली हुई है, इंतजामिया सारी इनके साथ मिली हुई है, क्यों ये इलेक्शन से डर रहे हैं? सारा तो आपके पास एम्पायर भी अपने हैं, फिर भी डर रहे हैं कि जी इमरान खान को पहले खत्म करो फिर इलेक्शन लड़ेंगे, क्योंकि इनका वोट बैंक खत्म हो गया है, पीटीआई का वोट बैंक बढ़ता जा रहा है, जितना ये जुल्म कर रहे हैं और ज्यादा पब्लिक हमारे साथ खड़ी हो रही है, और इंशाल्लाह कि मैं इस वक्त चाहता हूं मेरी सारी कौम समझे कि मैं मेरी तरह का आदमी सियासत में क्यों आया, और उसने ये इतनी लंबी 27 साल की स्ट्रगल क्यों की, और वो उसके खदशात क्या है कि ये मुल्क मेरा किस तरफ जा रहा है। तो मैं सिर्फ अपनी कौम के लिए बताना चाहता हूं कि मैं 18 साल का था जब मैं पाकिस्तान क्रिकेट टीम में खेलते हुए इंग्लैंड गया, उसके बाद मैंने वहां 4 साल पढ़ाई की, और उसके बाद मैं प्रोफेशनल क्रिकेट खेलता था गर्मियों में इंग्लैंड में और सर्दियों में पाकिस्तान होता था या फिर दुनिया में क्रिकेट टूर करता था। तो इस टाइम पे मैं जो बर्तानिया का सारा सिस्टम था वो मैं पूरी तरह समझ गया। यूनिवर्सिटी में मैंने पॉलिटिक्स पढ़ी थी और पॉलिटिकल हिस्ट्री पढ़ी थी, पॉलिटिकल साइंस, तो मुझे वो पूरी तरह समझ आ गई कि वहां का सिस्टम क्या है और पाकिस्तान का सिस्टम मुझे पता था, मैं यहां बड़ा हुआ था। तो मेरा जो तजर्बा जो इस दौरान जो मैंने वहां उनके सिस्टम को अंदर से देखा, ये बहुत बड़ी वजह मेरी पॉलिटिक्स में आने की वो थी। तो मैंने क्या देखा, मैंने ये देखा कि उस मुल्क की जो सबसे बड़ी खूबी ये थी कि वहां कानून की हुक्मरानी थी, इंसाफ था, रूल ऑफ लॉ था, और मेरा सारा जो बर्तानिया के पाकिस्तानी थे उनसे मेरी मुसलसल मुलाकातें रहती थी, क्योंकि वो मैं क्रिकेट खेलता था, वो क्रिकेट मैच देखने आते थे, जब मैं मैचेस खेलता था जो पाकिस्तानी इंग्लैंड के अंदर थे वो मैचेस भी आते थे, तो मेरा इंटरेक्शन था उनसे। तो मैं जो ओवरसीज पाकिस्तानी बर्तानिया में खासतौर पर उनसे फिर मेरा बड़ा करीब इंटरेक्शन था। तो मैं अब आपको बताना चाहता हूं कि फायदा क्या होता है जब एक मुल्क में कानून की हुक्मरानी होती है, इंसाफ होता है। वो शुरू उनकी कहानियां ये थी कि वो मजदूरी करने जाते थे क्योंकि बर्तानिया में मजदूरों की कमी थी, तो उन्होंने ज्यादा मजदूर दुनिया में से और मुल्कों से भी बुलाए जिससे पाकिस्तानी भी मजदूरी शुरू करते थे, क्योंकि वो एक ऐसा मुल्क इंसाफ का निजाम था, लेवल प्लेइंग फील्ड थी, वो उनको वो पैसा कमाते थे, वो फिर उस पैसे से छोटी सी दुकान खोल लेते थे, वो करते करते वो माशा उनको मौका देता था ऊपर आने का। और वो क्यों देता था, क्योंकि जब एक माशरे के अंदर इंसाफ होता है वो आपके हकूक की हिफाजत करता है, मतलब ये होता है कि अगर आप अपने टैक्स दें, आप कानून के बीच में रहें, वो मुल्क आपको आजाद कर देता है, आप जो मर्जी करें, कोई आपको पूछता नहीं है, कोई रात को पुलिस ही आपके घरों में घुस जाती है, कोई रिश्वत आपसे नहीं मांगता, कोई आपने अपना काम करवाना है, पासपोर्ट बनवाना है, आईडी कार्ड बनवाना है, आपको कोई पैसे नहीं देने पड़ते ऑफिस में, जिस तरह रोलते हैं बेचारे हमारे लोग, वहां कोई थाने कचहरी की पॉलिटिक्स नहीं है कि बेचारा गरीब आदमी कभी थाने में रुल रहा है, कभी कचहरियों में रुल रहा है, कभी पटवारी से रुल रहा है, जमीनों पर कब्जे हो रहे हैं, और सारा वक्त उन बेचारों को सिफारिशें चाहिए थी। इस मुल्क के अंदर सबसे ज्यादा जो पॉलिटिक्स में जो हमारे एमएनए और एमपीज हो उनका सबसे ज्यादा काम क्या होता है,
لوگ بھی سفارش جا کے گورنمنٹ آفس میں جائیں. وہاں کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ وہاں انصاف ہے. یہ سمجھ رہے ہیں پاکستانیوں آپ نے؟ انصاف انسانوں کو آزاد کرتا ہے. حقوق دے کے انصاف آپ کو طاقتور سے تحفظ دیتا ہے. کوئی بھی آفیشل بیٹھا ہو سرکاری آفس میں اس کی مزاج نہیں آپ کو ذلیل کرنے کی وہاں، کیونکہ وہاں انصاف کا نظام ہے. وہ عدالت میں جا سکتا ہے، کوئی اس کی مزاج نہیں رشوت مانگنے کی، کیونکہ وہ اس کو عدالت میں جا کے کہہ سکتا ہے اس نے مجھے رشوت مانگی. کمزور کو طاقتور سے انصاف تحفظ دیتا ہے، اس طرح لوگ آزاد ہوتے ہیں. تو وہی پاکستانیوں کو میں نے آہستہ آہستہ دیکھا اوپر آتے ہوئے، ان کے بچے گورنمنٹ سکولوں میں گئے، مفت پڑھے، ان کے بچوں کو اعلیٰ تعلیم ملی، ان کو میں نے دیکھا وہ اور آگے پڑھے، وہ ڈاکٹرز بنے، مزدوروں کے بچے. اور سوائے کئی علاقوں میں جو تھوڑی ریسزم تھی، عموماً یہ دیکھا کہ جو وہاں مزدور بھی گئے ان کو دیکھتے دیکھتے بچے آگے بڑھتے گئے، بزنس شروع کی انہوں نے، بڑے کام کیے. لیکن جو بھی یہاں پاکستانی جاتے تھے، جو مجھے ابھی بھی یاد ہے، وہ سارا وقت درس لیتے کہ میں نے ایک دن پاکستان جانا ہے. وہ پاکستانی میوزک سنتے تھے، پاکستانی فلمیں دیکھتے تھے، کرکٹ میچ دیکھتے تھے، سارا وقت یاد کرتے تھے پاکستان کو کہ جیسے ہی ہم نے پیسہ کما لیا ہم پاکستان جائیں. اب ان کے بچے وہاں پڑھ جاتے تھے، بڑے ہو جاتے تھے. جب بچے تھوڑے بڑھ جاتے تھے، بڑے ہوتے تھے، وہ پھر آپ پاکستان آنے کی کوشش کرتے تھے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا کیوں ہم آگے نہیں بڑھ رہے. وہ آتے تھے پاکستان، ان کے بچے جب پاکستان میں بزنس کام شروع کرتے تھے ان سے کام نہیں ہوتا تھا. وہ عادی تھے کہ وہ سسٹم میں جائے، وہاں سسٹم کام کرتا ہے، کام ہو وہاں آپ کا جائز کام ہو، آپ کو کوئی پیسے نہیں دینے پڑتے، آپ کو فوری کام ہو جاتا ہے، کوئی رکاوٹیں نہیں ہیں. آپ بزنس کھولنا چاہیں، آپ محنت کریں، آپ کو بزنس کامیاب ہو سکتی ہے، نہ دفعہ نقصان ہوتا ہے. لیکن کوئی رشوت نہیں مانگتا، کوئی آپ سے آ کے انسپیکٹر نہیں آتا، کوئی یعنی سرکاری آفیشل آپ کو تنگ نہیں کر سکتے. یہاں کی ان کو مشکل پڑ گئی. وہ تھوڑی دیر آتے تھے، کوشش کرتے تھے، تھوڑی دیر کے بعد ان سے باہر واپس رہ نہیں سکتے تھے. کرپٹ نظام میں، ایک وہ نظام جدھر انصاف نہیں ہے، وہ نہیں گزارا کر سکتے تھے. وہ بےچارے ماں باپ واپس چلے جاتے تھے. کئیوں کو میں جانتا ہوں، انہوں نے پیسہ اکٹھا کیا، محنت کی، 15-20 سال سرمایہ کاری، اتنا سرمایہ اکٹھا کر کے پاکستان آ کے بزنس کھولی. اس نظاموں کی بزنس نہیں چلتی تھی، یہاں رشوتیں دینی پڑتی تھی، یہاں ہر سسٹم یعنی سسٹم میرٹ کو اجازت نہیں دیتا آگے بڑھنے کے لیے، کیونکہ انصاف نہیں. اور وہ یہاں تباہ ہو کے، میں نے دیکھا لوگ یہاں فراڈ ہوئے، ان سے ہر جگہ زمینوں پہ قبضے ہوئے، ان کے گھروں پہ قبضے ہوئے. جب وہ واپس آتے تھے، پیچھے قبضہ ہو جاتا تھا، تو ہوتا کیا تھا، وہ سارے پھر واپس چلے جاتے تھے. اور آخر میں یہ ان کو پتا چلا کہ پاکستان میں ہم بزنس نہیں کر سکتے. اب ایک کروڑ پاکستانی ہے، اب ادھر آپ نے سنا ہے، ایک کروڑ پاکستانی باہر بیٹھا ہے. صرف برطانیہ امریکہ میں جو 16,000 پاکستانی امریکن ڈاکٹرز ہیں، 16,000 ان کی نیٹ ورتھ، جو ان کی ٹوٹل ان کی جو دولت ہے، 16,000 200 ارب ڈالر ہے، 200 ارب ڈالر ان کی نیٹ ورتھ ہے. جو 10 پاکستانی سب سے امیر ہیں اس وقت امریکہ میں، پاکستانی امریکنز، 25 ارب ان کی نیٹ ورتھ ہے ڈالرز. صرف جو پاکستانیوں کو یہاں سمجھتے ہیں کہ یہاں حالات اچھے نہیں ہیں، جنہوں نے دبئی میں، اس میں حلال کا بھی پیسہ حرام کا بھی ہے، صرف دبئی میں انہوں نے جو پراپرٹیز لی ہوئی ہیں 20,000 پاکستانیوں نے، وہ 10.4 ارب ڈالر کی پراپرٹیز لی ہوئی ہیں. ہم 6 ارب کے پیچھے، ڈالر کے پیچھے، آئی ایم ایف کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. تو میں اس صرف آپ کو کیوں بتا رہا ہوں، ہمارا ملک، اللہ نے ساری نعمتیں دی ہوئی ہیں اس کو، ایسا ملک دنیا میں نہیں ہے. ہر قسم کی یعنی بارہ موسم ہے، اوپر سے نیچے جائیں بدل جاتا ہے، ملک بدل جاتا ہے، اس میں ہر کچھ اگ سکتا ہے. زرعی زمین ہے، اس کو ہم صحیح استعمال نہیں کر پا رہے.